اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، میں آپ کا استاد عبدالرشید ڈار گورنمنٹ مڈل اسکول ترک پورہ سے ہوں۔ آج میں نے چھٹی جماعت کے لیے جو سبق چنا ہے جس کا عنوان ہے صبح کا ترانہ، یہ سبق میں نے آپ کی کتاب بہارستان اردو سے چنا ہے۔ یہ نظم کی صورت میں ہے جس میں شاعر صبح کا آنے کا گیت گا رہا ہے۔ پیارے بچوں، آپ اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 25 کھولیں جہاں پر یہ درج ہے۔ یہ نظم ہے، پہلے ہم اس کو ترنم میں پڑھیں گے، بعد میں اس کے خلاصے پر بھی نظر دوڑائیں گے۔ آپ ویڈیو کی طرف اچھی طرح سے دھیان رکھیں۔ صبح کا ترانہ۔ خبر دن کے آنے کی میں لا رہی ہوں، اجالا زمانے میں پھیلا رہی ہوں، بہار اپنی مشرق سے دکھلا رہی ہوں، پکارے گلے صاف چلا رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں، اذاں پر اذاں مرغ دینے لگا ہے، خوشی سے ہر ایک جانور بولتا ہے، درختوں کے اوپر عجب چہچہا ہے، سہانا ہے وقت اور ٹھنڈی ہوا ہے، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں، یہ چڑیاں جو پیڑوں پہ ہیں گل مچاتے، ادھر سے ادھر اڑ کے ہیں آتی جاتے، دموں کو ہلاتے پروں کو پھلاتے، میری آمد آمد کے ہیں گیت گاتے، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں، ہوئی مجھ سے رونق پہاڑ اور بن میں، ہر ایک ملک میں دیس میں وطن میں، کھلاتی ہوئی پھول آئی چمن میں، بجھاتی چلی شمع کو انجمن میں، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں، لو ہوشیار ہو جاؤ اور آنکھیں کھولو، نہ لو کروٹیں اور نہ بستر ٹٹولو، خدا کو کرو یاد اور منہ سے بولو، بس اب خیر سے اٹھ کے منہ ہاتھ دھو لو، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں۔ پیارے بچوں، جو یہ نظم ہے اس کا عنوان ہے صبح کا ترانہ، یہ نظم اسماعیل میرٹھی نے لکھا ہے۔ اب ہم اس کے خلاصے پر نظر دوڑائیں گے۔ خبر دن کے آنے کی میں لا رہی ہوں، اجالا زمانے میں پھیلا رہی ہوں، بہار اپنی مشرق سے دکھلا رہی ہوں، پکارے گلے صاف چلا رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کی میں آ رہی ہوں۔ ان اشعار میں اسماعیل میرٹھی اپنی نظم میں صبح کا ترانہ میں صبح کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ صبح ہوئی اور وہ صبح پکار پکار کر یہ کہہ رہی ہے کہ میں دن کے شروع ہونے کی خبر کر آئی ہوں اور دنیا میں روشنی پھیلا رہی ہوں۔
मशरिक से सूरज के निकलने की खुशखबरी ला रही हूँ कि सूरज के निकलते ही दिन का आगाज होगा। मैं चला चला कर यह कह रही हूँ, अब से बेदार हो जाओ। दूसरे अशार में अज़ां पर अज़ां मुर्ग देने लगा है, खुशी से हर एक जानवर बोलता है, दरख्तों के ऊपर अजब चहचहा है, सुहाना है वक्त और ठंडी हवा है, उठो सोने वालों की में आ रही। शायर सुबह की ज़बान से कहलवा रहे कि मुर्गे अज़ाने दे रहे और मेरे आने की खुशी परिंदे चहचहा रहे। ये सुबह का वक्त है, बहुत सुहाना सफ़र पेश करता, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सुबह ये पकार पकार कह रही है कि हमसे क्या सोने वालों, अब अपनी नींद से बेदार हो जाओ। ये चिड़ियाँ जो पेड़ों पे हैं गुल मचाते हैं, इधर से उधर उड़ के हैं आती जाती, दुमों को हिलाते परों को फुलाते, मेरी आमद आमद के हैं गीत गाते, उठो सोने वालों की प्यार। इन अशार में मेरे यानी सुबह के आने की खुशी में चिड़ियाँ दरख्तों पर चहचहा रही और एक जगह से दूसरी जगह उड़ती जा रही, अपनी दुमों को हिला रही और अपने परों में हवा भर रही। ये सब वो सुबह के आने की खुशी में कर रही है। उनकी चहचहाट को या खुशी के गीत थे जो वो मेरे यानी सुबह के आने की खुशी में गा रही और पुकार पुकार कर सोने वालों को जाग जाने के लिए कह रही। हुई मुझसे रौनक पहाड़ और बन में, हर एक मुल्क में, देश में और वतन में, खिलाती हुई फूल आई चमन में, बुझाती चली शमा को अंजुमन में, उठो सोने वालों की म्यार। सुबह कह रही है कि मेरे आने से पहाड़ों और जंगलों में रौनक फैल गई है, मैं हर मुल्क और हर वतन में फूल खिलाती हुई आ रही हूँ। यानी जब सुबह होती है तो हर तरफ फूल खिलने लगते हैं, रात को अंधेरा दूर के करने के लिए महफिलों में जो शमह जल रही होती हैं, मेरे आने पर उनकी ज़रूरत नहीं रहती, इसलिए उन्हें मेरे आने पर बुझा दिया जाता है। इसलिए सोने वालों, मैं सुबह आ गई हूँ, इसलिए तुम सब नींद से बेदार हो जाओ और बिस्तरों से उठो। लो होशियार हो जाओ और आंखें खोलो, न लो करवटें और न बिस्तर टटोलो, खुदा को करो याद और मुँह से बोलो, बस अब खैर से उठ के मुँह हाथ धो लो, उठो सोने वालों की म्यार। सुबह सोने वालों से मुखातिब है और कह रही है कि तुम सब जाग जाओ और अपनी आंखें खोलो और करवटें लेना और बिस्तर टटोलना छोड़ दो। अब बिस्तर छोड़कर मुँह हाथ धो लो और अपने खुदा का नाम लो और इसकी इबादत करो। ऐ सोने वालों, नींद से बेदार हो जा, अब तुम्हें बिस्तर छोड़कर उठना ही होगा, क्योंकि मैं सुबह आ गई हूँ। प्यारे बच्चों, ये था इस नज़म का खुलासा। इंशाअल्लाह कल हम इसके सवालात वगैरह करेंगे। तब तक खुदा हाफिज़।